बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज और मैं हूं अलीशा अब्बासी। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि मुजफ्फरगढ़ शहर सुल्तान में दोस्तों की जानिब से सैयद मजहर मेहदी बुखारी की सालगिरह का केक काटा गया। सालगिरह की तकरीब में हाजी इस्माइल बलोच, काजी तालिब हुसैन कुरैशी और चाचा खदीर ने शिरकत की। गुज़श्ता रोज मखदूम सैयद मजहर मेहदी मारूफ अल मारूफ मलंगू साईं नमदार शहर सुल्तान की सालगिरह का दिन था, जिस पर उनके इंतहाई करीबी दोस्त सऊदी पलट हाजी मोहम्मद इस्माइल बलोच अचानक सरप्राइज देते हुए केक और दीगर लवाजमात लेकर उनकी रिहायशगाह पर पहुंचे और उनके हमरा केक काटा। कराची थाना सुजानी टाउन की हदूद सेक्टर 10 में नामालूम शख्स की फायरिंग से 50 साल इशफाक जाबाक हो गया। वाकई की इतला पर पुलिस जाए वकूअ पर पहुंचकर नाश को कानूनी कार्रवाई के बाद पोस्टमार्टम के लिए अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक वाकया डकैती मुजामत पर पेश आया। मकतूल बस अड्डे का चौकीदार है। वरसाओं के मुताबिक मुलजमान मकतूल से पिस्तौल और नकद रकम भी लूट कर ले गए हैं। CIA इंचार्ज ठट्टा मुमताज बरूई का मकली के करीब मुसाफिर बस पर छापा। जारी पुलिस एहलकार ASI गुलाम अली दर्स अपने साथी मंशियात मटीरियल सप्लायर अजीज खोसो और खवातीन समेत गिरफ्तार हो गए। मुलजिम गुलाम अली दर्स अपने आप को ASI के तौर पर पेश कर रहा था, जिसकी गैंग में एक मर्द और 2 खवातीन शामिल थी जो मावा गुटके के खाम माल सप्लाई करते थे। मुलजमान के पास से भारी मिकदार में गुटका मावा में इस्तेमाल होने वाला खाम माल बरामद कर लिया गया। बहावलनगर की तहसील हारून आबाद के अल्पाइन स्कूल में कल्चर इवेंट सकाफती मेले का इनेकाद किया गया, जिसमें बच्चों को गैर नसाबी सरगर्मियां और अपनी सकाफत से मुतल्लिक आगाही दी गई, जिसमें स्कूल हजा के उस्ताजा और बच्चों और वालिदैन ने भरपूर शिरकत की। मजीद जानते ही इस्लाम कुरैशी की इस रिपोर्ट में। हारूनाबाद में मौजूद निजी स्कूल अल्पाइन के डायरेक्टर मोहम्मद इमरान यूनुस की तरफ से बच्चों में सकाफत के मुतालिक आगाही फराहम करने के लिए कल्चरल यूनिट का इनेकाद किया गया, जिसमें स्कूल हज़ा के असातिज़ा और बच्चों और वालिदैन ने भरपूर शिरकत की। डायरेक्टर स्कूल का कहना था कि इस सकाफती मेले का मकसद बच्चों को अपने सूबे और मुल्क की रवायती सकाफत से रोशनास करवाना था। वालिदैन जो अपनी सकाफत को भूल चुके हैं, इन्हें भी इस यूनिट के ज़रिए अपनी सकाफत याद करवाना मकसूद था। वालिदैन की तरफ से इस सकाफती मेले के इनेकाद को सराहा गया, जिसमें नई नस्ल को अपने सकाफत और रहन सहन से मुतारिफ करवाया गया है। सकाफती मेले में बच्चों ने रवायती लिबास पहने और रवायती खानों का भी एहतमाम किया। सिंध अदबी संगत शाख दादू के सालाना इलेक्शन हुए, जो कि दादू जिला राब्ता सेक्रेटरी मासूम बुखारी की निगरानी में हुए। कमेटी में न्याज अलाई अबड़ो और ताबिश बुखारी शामिल थे। इलेक्शन सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक चला, जिसमें 82 वोटर्स में से 76 वोटर्स ने अपने वोट का हक इस्तेमाल किया। इलेक्शन में अदबी पैनल के उम्मीदवारों ने बड़ी अक्सरियत से कामयाबी हासिल की। ननकाना साहब में थाना वार्ड बटन के SHO आसिफ भट्टी की अपनी टीम के हमरा कार्रवाई 3 मंशियात फरोश रंगे हाथों गिरफ्तार हो गए। मुलजमान के कब्जे से बड़ी मिकदार में मंशियात बरामद, मुकदमा दर्ज हो गए। मजीद कार्रवाई जारी है। DPO साइद अजीज की SHO आसिफ भट्टी और हमारी टीम को शाबाश। लोधरा में जमात इस्लामी काश्तकारों के हक में मैदान में लोधरा में जमात इस्लामी के ओहदेदारों और कारकुनान ने एहतजाजी धरना दिया। हुकूमत काश्तकारों को बारदाना की फराहमी और मुकर्ररा कीमत को यकीनी बनाए। जब तक किसानों के मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते, जमात इस्लामी साथ खड़ी है। वापडा की नाअहली की वजह से 3.5 एकड़ तैयार गंदम को आग लग गई, जिसकी वजह से लाखों मार्केट की गंदम की फसल जाया हो गई। वापडा वालों ने एक तार को ही खोलकर उसकी 4 तारें बनाई हुई थी, जो मौसम तब्दील होते ही गर्मी की वजह से टूटकर गंदम की फसल में गिर गई। तार के स्पार्क होने की वजह से गरीब किसान परेशान, किसान की साल भर की मेहनत वापडा की नाअहली की वजह से जाया हो गई। आगे बढ़े, आपको बताएं कि जिला बहावलनगर के इलाके मैकलोडगंज में घुड़सवारी का शानदार मुकाबला हुआ, जिसमें पंजाब भारत से आए घोड़े लोगों की तवज्जो का मरकज बने रहे। खूबसूरत घोड़े और तजर्बाकार घुड़सवारों ने ऐसे मुकाबले दिखाए कि सभी को अपनी तरफ मुतवज्जे कर लिया। जीतने वालों के लिए नकदी कैश और तोहफे की सूरत में हौसला अफजाई भी की गई। ढोल की थाप और पंजाबियों के रक्स ने माहौल को 4 चांद लगा दिए। शहरियों ने पंजाब की गिरती हुई सकावत को दोबारा जिंदा करने पर मुकामी मुंतजिमीन का शुक्रिया अदा किया है।
NRSP کے ریجنل پروگرام منیجر چودھری طارق نذیر کی سربراہی میں سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے نئی ٹریننگ اسسٹنٹ کمشنر کی 15 رکنی ٹیم نے لوکل سپورٹ آرگنائزیشن سوئچیمیا اور بیول کا دورہ کیا۔ چیئرمین LSO چودھری ممتاز اور چودھری سرفراز اور ڈسٹرکٹ انجینئر چودھری بشارت الہی نے مہمانان گرامی کو ویلکم کیا اور پھولوں کے دستے پیش کیے۔ LSO نے یونین کونسل کی سطح پر کرائے گئے ترقیاتی کاموں پر وفد کو بریفنگ دی کہ کس طرح لوکل سپورٹ آرگنائزیشن نے محدود فنڈز میں علاقے میں اپنی مدد آپ کے تحت ترقیاتی کام کروائے ہیں۔ اوکاڑا میں کمشنر ساہیوال شعیب اقبال سید نے کہا ہے کہ جدید سہولیات سے آراستہ جم خانے کی تعمیر اس کے عہدیداران کی انتھک محنت کا ثمر ہے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر محمد ذیشان حنیف انتہائی محنت اور دیانت سے ضلع کے عوام کی خدمت کی اور ان کے مسائل بھی حل کیے۔ ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ خبر ہے ڈیرہ غازی خان سے، جہاں ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان کی کاوشیں رنگ لے آئیں۔ صوبائی ایجوکیشن رینکنگ میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ڈیرہ غازی خان کا پہلا نمبر۔ ڈپٹی کمشنر نے CEO ایجوکیشن عبدالرحمان افسران اور سٹاف کو مبارکباد دی۔ افسران اور سٹاف کو نمبر 1 کی کامیابی کا تسلسل برقرار رکھنے کی ہدایت۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کو تمام تر وسائل فراہم کرنے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ کنگری کے علاقے میاں خان میں سندھ کے مشہور اولیاء صوفی بزرگ سید خان شاہ بخاری المعروف پیر بخاری کا 3 روزہ عرس مبارک اختتام پذیر ہوا۔ آخری روز سندھ اور پنجاب کے پہلوانوں میں مقابلے ہوئے۔ مقابلہ جیتنے والے پہلوانوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں دور دراز سے آئے مہمانوں میں سندھ کی اجرک کے تحفے پیش کیے گئے۔ صوفی محفل میں مشہور صوفی فنکاروں نے اور دیگر نے محفل پر سحر طاری کر دیا۔ بہاڑی ملتان روڈ پر ڈپٹی کمشنر آفس کے سامنے جماعت اسلامی نے حکومت کی گندم خریداری پالیسی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ اور دھرنا دیا۔ دھرنے کی قیادت جماعت اسلامی بہاڑی کے امیدوار MPA علی وقاص حجرہ نے کی۔ جماعت اسلامی بہاڑی کے چودھری وقاص حجرہ کا کہنا تھا کہ حکومت نے کسان سے 3900 روپے کی گندم خریداری کا اعلان کیا، لیکن حکومت کسان سے گندم نہیں خرید رہی۔ حکومت کی وعدہ خلافی کی وجہ سے کسان 2800 تک اپنی گندم فروخت کرنے پر مجبور ہیں۔ حکومت کی اگر یہی پالیسی رہی تو کسان کے لیے اگلی فصل کاشت کرنا مشکل ہوگا۔ حکومت ہوش کے ناخن لے، عوام اور کسان پر رحم کرے۔ حکومت اپنے اعلان کردہ ریٹ پر کسان سے اس کی پوری گندم خریدے۔ میونسپل کارپوریشن ڈیرہ الیار کا بجٹ اجلاس زیر صدارت کنوینر راجہ رم نواز بلوچ میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں میونسپل کارپوریشن ڈیرہ الیار کے لیے 5,11,80,408 روپے کا بجٹ پیش کیا گیا۔ بجٹ اجلاس میں کونسلران کی بڑی تعداد موجود تھی۔ بجٹ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے میئر میونسپل کارپوریشن میر اسفند جمالی کا کہنا تھا کہ شہر کی بہتری کے لیے تمام اراکین کو آن بورڈ رکھا جائے گا اور ان کی تجاویز پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا۔ حکومت کی جانب سے ترقیاتی اسکیمات کے لیے مختص کیے گئے 5 کروڑ روپے کی رقم تمام اراکین کو برابر دی جائیں گی تاکہ اراکین اپنے حلقہ انتخاب میں ترقیاتی کام کا آغاز کر سکیں اور اس سلسلے میں کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کی جائے گی۔ A1 TV کی علاقائی بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔